अस्सलाम वालेकुम खातून हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। खातून हज़रात, 2-3 दिन से हम देख रहे हैं कि इसराइल की तरफ से बहुत ही ज़्यादती की जा रही है। मैंने पिछले प्रोग्राम्स में भी उसको कंडेम किया था और आज तो हद उन्होंने कर दी है। आपको मालूम है कि पहले मस्जिद अक्सा में इन्होंने ज़्यादती की और मस्जिद अक्सा में ज़्यादती करके लोगों को, जो बेचारे आपको पता है नमाज जब पढ़ने जाते हैं, वो तो अल्लाह ताला के साथ अपने ताल्लुक को उस्तवार करने जाते हैं, माफ़ी माँगने जाते हैं, इबादत करने जाते हैं। इन लोगों ने उनके ऊपर उस हालत में जबकि वो नमाज में मसरूफ़ थे, उन्होंने अटैक किया और 200 से ज़ायद लोगों को ज़ख्मी कर दिया। उसमें बहुत शदीद लोग भी ज़ख्मी हुए और फिर बिला वजह ये भी नहीं है कि कोई वजह हो। यानी एक आदमी कहता है ना कि मुझे शौक है लोगों को मारने का, ये वो हालत हो गई थी। और आज तो इन्होंने अखीर कर दी। अब उन्होंने कहा जी कि एक रॉकेट हम पे फेंका गया है गजा से। अब वो पता नहीं क्या रॉकेट था, वो कोई शुरली थी या कोई छोटी-मोटी कोई चीज़ थी और क्या वो वाक़ईतन फ़लस्तीनियों ने फेंकी थी। लेकिन इन्होंने जनाब उसके ऊपर एयर स्ट्राइक्स कर दी हैं और एयर स्ट्राइक्स ऐसी की हैं कि तबाही फेर के रख दी है। अभी तक की इत्तलात के मुताबिक 27 से ज़्यादा लोग शहीद हो चुके हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और ज़मीर आलम सोया हुआ है। ज़मीर आलम जो है, हमारी जो अक़वाम मुत्तहिदा है, हमारे जो बाकी इदारे हैं, ये बाइडेन-शाइडेन जितने भी हैं, आप उधर से यूके को देखें, ये सब जो इनके यानी मास्टर्स हैं, ये सब चुप करके बैठे हुए हैं। वो इम्प्यूनिटी के साथ लोगों को मारते जा रहे हैं और उनको रोकने वाला कोई भी नहीं है। एक इंतहा हो गई है कि जिससे ऐसे लगता है जैसे कोई दुनिया में अब असूल या कोई नाम जस्टिस का या कोई इस तरह की चीज़ का कोई तसव्वुर बाकी नहीं रह गया। अब ये देखें कि किस तरीके से बutcher किया जा रहा है फ़लस्तीनी बेचारे गरीब गुरबा लोग रहने वाले जिनके पास कुछ भी नहीं, वहाँ पे खाने-पीने के लिए भी कुछ नहीं है। रमज़ान का महीना चल रहा है। आपको शर्म नहीं आती कि आप रमज़ान के अंदर जो लोग रोज़े रख रहे हैं, उनके ऊपर आप अटैक कर रहे हैं। और वेस्टर्न मीडिया के कुछ लोगों ने ये लिखा है कि इसराइल का जो रिस्पॉन्स हमेशा होता है वो डिस्प्रोपोर्शनेट होता है। चलें जी, मान लिया आपके ऊपर रॉकेट फेंक लिया, आप एक रॉकेट फेंक लें। मतलब ये क्या बात हुई कि आपने रॉकेट के बदले में, जो कि जिससे कोई ज़ख्मी भी नहीं हुआ, एक आधी कोई छोटी-सी किसी को मेरे ख्याल कोई वो आपने बता दिया कि लो लगी। मैं तो इस पे ये इतने फ्रॉडी हैं कि मैं इनकी इस बात पे भी यकीन करने के लिए अभी तक तैयार नहीं हूँ कि ये फ़लस्तीनियों ने रॉकेट फेंका हो सकता है इन्होंने खुद ही फायर करवा दिया हो। और उसके बदले में एक प्रोपोर्शनेट रिस्पॉन्स के ज़रिए आपने एयर स्ट्राइक्स कर दी हैं और अभी फिर आपने मुहासरा कर लिया गज़ा का। तो ये तो कोई तरीका नहीं है और इसमें मेरा ख्याल है कि ये ज़्यादा देर इस तरह चलने वाला नहीं है। इसके ऊपर जितना भी कंडेम इसको किया जाए कम है और जितने भी इदारे हैं, जितने भी ममालिक हैं, जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनको चाहिए कि वो फौरी तौर पर जितनी भी इनकी कंडेमनेशन की जा सकती है, वो की जानी चाहिए। इसराइल ने अमेरिका ये को कह दिया जी कि माइंड योर ओन बिजनेस एंड स्टे आउट ऑफ दिस क्राइसिस। यानी टेररिज्म का जो मामला चल रहा है, आपको पता है ना, वहाँ पे जो जराह का इलाका है, वहाँ पे ये लोगों को एविक्ट कर रहे हैं, वहाँ से निकाल रहे हैं। तो वहाँ पे वो कह रहे हैं जी कि आप इस मामले में ना आए। अच्छा जी, क्यों ना आए? आपको फंड जब देते हैं उसको दुनिया आप कहते हैं हमें फंड ना दें आप। सारे का सारा अमेरिकन का टैक्स पेयर का पैसा आप खा गए और आप कहते हैं कि हमें आप कुछ ना कहें। और फिर आज वो देखें स्टेट डिपार्टमेंट जो है, वो नेड प्राइस साहब, वो उनसे बात हुई तो वो कहने लगे जी कि इसराइल हैज राइट टू सेल्फ डिफेंस। तो वहां पे एक अलकुद्स के जो ब्यूरो चीफ हैं अरकात, वो बैठे हुए थे, तो उन्होंने पूछा जी कि ये फिर राइट टू सेल्फ डिफेंस जो है ये पैलेस्टीनियंस का भी है? तो कहने लगे नहीं वो तो है, यहाँ बाएं शाएं करने लगे, हाँ वो स्टेट्स का राइट टू सेल्फ डिफेंस होता है। अब क्वेश्चन ये है कि क्या आप फलस्तीन को स्टेट समझते हैं? और अगर आप स्टेट नहीं समझते हैं तो फिर इसका मतलब है कि आप ये कह रहे हैं कि राइट फलस्तीनियंस का कोई राइट नहीं है, राइट टू सेल्फ डिफेंस नहीं है। तो ये जो डाइकोटमीज हैं इनको छोड़ दें। और उसके बाद फिर एक बंदे ने जब सवाल पूछा तो फिर आई बाई शाही करने लग पड़े और कहने लगे कि मैं इसके ऊपर ज्यादा लीगल जो चीजें हैं उन पर बात नहीं करना चाहता क्योंकि आपके पास आर्गुमेंट कोई नहीं है। यू रन आउट योर आर्गुमेंट्स। जब आपके पास आर्गुमेंट्स नहीं होते फिर आप आई बाई शाही करते हैं ना। और उधर ज्यादती की इंतहा देखिए कि यूएस ने यूएन को ब्लॉक कर दिया है, जो कि वो एक वो भी हल्की फुल्की सी कोई स्टेटमेंट जारी करने वाले थे, तो उनको भी कह दीजिए कि आप ना करें। अब ये तो कोई तरीका नहीं है ना।
آپ ایک طرف آپ کا ایک اصول ہے، دوسری طرف آپ کی دوسرا اصول بن جاتا ہے. یہ جو سلیکٹو موریلٹی ہے اس سے نکلنا پڑے گا. مسلمانوں کا خون جو ہے، ابھی پچھلے ہفتے آپ نے دیکھا کہ افغانستان میں 70 بچوں کو شہید کر دیا گیا. اب یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ ارزانی خون مسلم نہیں تو کیا ہے؟ پھر آپ کہتے ہیں جی کہ آپ بلاک نہ بنائیں، مسلم بلاک نہیں بننا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے، اور مسلم امہ کی بات نہ کریں. او آئی سی وغیرہ جیسے ادارے ہیں ان کو آپ نے بائی ڈیزائن ختم کر کے رکھ دیا ہوا ہے. مسلمان کدھر جائیں؟ آپ ان کی بات یو این میں نہیں سنتے، آپ ان کی بات کسی اور جگہ پہ نہیں سنتے، اوپر سے آپ ان کے اوپر سے ایئر اسٹرائکس کرتے رہتے ہیں. ہر جگہ پہ جہاں پہ بھی آپ دیکھتے ہیں پوری دنیا میں صرف اور صرف مسلمان ہیں جو کہ پس رہے ہیں، اور آپ کے ہتھیاروں کے ٹیسٹنگ گراؤنڈز بنے ہوئے ہیں. تو اس طرح جو ہے وہ کام کرنے والا نہیں ہے اور نہ چلنے والا ہے. اور اس کی میں ایک بیک گراؤنڈ تھوڑی سی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ کو یاد ہوگا پچھلے چند دن پہلے یہ جو ان کی موساد ہے، اس کے چیف جو ہیں شبات، وہ بن شبات جو ہیں وہ گئے ہوئے تھے امریکہ میں، اور انہوں نے ٹل لگایا وہاں پہ، سب سے ملاقاتیں کی، انہوں نے مختلف لوگوں سے ملاقاتیں کی، جیک سلیون جو ہے ان کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر، ان سے بھی ملاقاتیں کی، اور انہوں نے یہ کہا کہ جناب یہ ایران کے ساتھ اپنی جو ڈیل ہے اس کو آپ آگے نہ بڑھائیں. اچھا اب وہ بات وہاں پہ بنی نہیں. اب جب بنی نہیں تو یہ ناراض ہو کے جب واپس آئے ہیں تو یہ نیتن یاہو تو آپ کو پتہ ہے وہ تو ماسٹر ہے ان چیزوں کا. تو جب انہوں نے بتایا جی کہ وہاں پہ انہوں نے بات نہیں سنی تو پھر انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ سنیں گے. تو ان کا طریقہ یہی ہے کہ یہ جو ہمارے نہتے یہاں پہ فلسطینی بیٹھے ہوئے ان کے اوپر چڑھ دوڑو. جب چڑھ دوڑیں گے تو دنیا پیٹے گی اور دنیا میں شور شرابہ ہوگا. پھر امریکن ہمیں کہیں گے جی کہ ٹھیک ہے ہم آپ سے بات کرتے ہیں. تو اصل میں گیم یہ ہو رہی ہے کہ فلسطینی بیچاروں کو ہر طرف سے مارنا ہے. اگر کوئی ان کی کامیابی ہو تب بھی فلسطینی مارے جاتے ہیں، اگر ان کی کوئی ناکامی ہو تب بھی مارے جاتے ہیں، امریکہ ان کی بات نہ سنے تب بھی فلسطینیوں کی باری آ جاتی ہے. تو یہ کیا طریقہ ہے؟ اس پہ کوئی ایکشن لے گا کوئی؟ ایران کے ساتھ آپ کے معاملات چل رہے ہیں تو آپ اپنے لیول پہ ٹیکل کریں. اور بائی دا وے ایران نے یہ کہا ہے کہ وہ آئی اے ای اے کی جو ڈیل ہے اس کو ایکسٹینڈ کرنے کے لیے تیار ہے اگر ہمارے جو ٹاکس ہیں وہ رائٹ ٹریک پہ چلتی رہیں. تو آپ دیکھتے ہیں کہ رائٹ ٹریک پہ چلتی ہیں کہ نہیں چلتی ہیں، لیکن صورتحال یہ ہے کہ وہاں پہ معاملات جو ہیں یہ فلسطینیوں کے لیے بہت شدید تر ہوتے جا رہے ہیں. ان کو اتنی بھی شرم نہیں آتی کہ رمضان کا انتظار کر لیتے کہ رمضان ختم ہو جاتا تو پھر آپ نے اگر اٹیک کرنا تھا تو آپ کر لیتے، لیکن یہ اٹیک کرتے کیوں ہیں؟ مجھے تو یہ نہیں سمجھ آتی. وہ بیچارے فلسطینی ان کی پہلے اپنے زمین ہتھیار لی ہوئی ہے، ان کو اپنے گھر سے اپنے بے دخل کر دیا ہوا ہے. اب وہ جہاں جہاں پہ بیچارے چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ سلمز میں رہتے ہیں وہ بھی آپ کو قابل قبول نہیں ہے. کتنا آپ ماریں گے؟ اور پھر یو این جیسے ادارے جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ مجھے تو یہ نہیں سمجھ آتی یو این کا مقصد کیا ہے؟ ایک ڈیبیٹنگ کلب ہے، دیٹس اٹ. وہ کب تک چلے گا؟ اس طرح تو نہیں چلے گا. ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. یہ بھی ہمارے مسلمانوں کے لیے بھی ایک لمحہ فکریہ ہے کہ وہ بھی یہ سوچیں کہ اس طرح کی لائف گزارنے سے بہتر ہے کہ انسان مر جائے. تو اگر مرنا ہی ہے تو پھر کچھ کر کے مرے. تو اس طرح کے لوگوں کا مقابلہ کرنے کے لیے مسلمانوں کو اکٹھا ہونا پڑے گا، اس کے علاوہ کوئی چارہ ہے نہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کو ہدایت دے اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے ظلم سے اور ان کی جتنی بھی سازشیں ہیں ان کے شر سے ہمیں محفوظ رکھے. بہت بہت شکریہ. آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں، میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. پردم بتمائے کھینچ رہا تو دانی حساب کم و بیچ رہا ہوں. جس طرح کسانوں کو جلدی تک کے لیے اجازت دیجیے. ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.